बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरतुल फातिहा ये सबसे पहली सूरत है कुरान शरीफ की, जिसको बहुत से नामों से पुकारा जाता है। जैसे सूरतुल फातिहा, इसका नाम पहला ही से ही है। फातिहा खोलने वाली। उम्मुल कुरान भी इसका नाम है। उम्मुल किताब भी है इसका नाम। अस्सबउ मसानी भी कहा गया है। अल कंज यानी खजाना भी है ये। सूरतुल हम्द भी है। सूरतुल शुक्र भी है। ये अर्रुक़या यानी ये पढ़कर किसी मरीज पर पढ़कर ये इससे दम भी किया जाता है तो आराम मिलता है। और ये सूरतुस सलाह भी है, यानी नमाज भी इसका नाम दिया गया है। ये सूरतुद दुआ भी है। दुआ है, बहुत बड़ी दुआ है। सूरतुस सुआल, इस तरह बहुत से नाम इसके दिए गए हैं। अश-शाफ़िआ, शफ़ा देने वाली, शिफा देने वाली है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिकि यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। आमीन। अच्छा, ये बात तो हम सबको मालूम है कि सूरह फातिहा यानी अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, ये हमारी हर नमाज की हर रकात में पढ़ी जाती है। जितनी भी हम रकातें पढ़ते हैं, हर रकात में, चाहे वो फ़र्ज़ नमाज हो, सुन्नत हो या नफ़िल हो, हर नमाज में हमने अल्हम्दुलिल्लाह यानी सूरह फातिहा पढ़नी ही पढ़नी है। तो अल्लाह के रसूल ने इसे एक जगह अस्सलात यानी नमाज यही है कहा है। तो एक बहुत ही प्यारी और मशहूर हदीस है जो अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से मरवी है और सुनन अन-नसाई। इस हदीस में इस सूरह की फ़ज़ीलत और दीन में इसकी अहमियत और हैसियत को ज़ाहिर करती है। तो इस हदीस के असल में 2 हिस्से हैं। पहला हिस्सा हदीस नबवी है और दूसरा हिस्सा हदीस कुदसी है। इसमें क़ाला यानी यक़ूलुल्लाहु आता है। तो सबसे पहले ये वाज़ेह कर दूँ कि जो वही होती है वो 3 किस्म की होती है। नंबर 1 वही वो हो जिसमें अल्फ़ाज़ और माने अल्लाह ही के हों, तो वो कलामुल्लाह है, यानी अल्लाह की कुरान है। वो कुरान शरीफ में सब के सब। नंबर 2 के माने अल्लाह के होते हैं और अल्फ़ाज़ अल्लाह के रसूल के होते हैं, तो वो हदीस कुदसी कहलाती है। और नंबर 3 ऐसी वही जिसमें माने और अल्फ़ाज़ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के होते हैं, तो वो हदीस नबवी कहलाती है। ठीक है? तो सबसे पहले हदीस यहाँ पे हदीस नबवी है जो अन अबी हुरैरता रज़ियल्लाहु अन्हु यक़ूल, तो ये हदीस नबवी है। और आगे अब शुरू हो रही है दूसरी जो हदीस है कुदसी, जिसमें कहने वाला अभी अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु कह रहा है, क्या कह रहे हैं कि क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यक़ूलुल्लाहु अज़्ज़ा व जल्ला, कि अल्लाह कहता है, अल्लाह ने कहा, अल्लाह कहता है, क्या कहता है? क़समतु अस्सलाता बैनी व बैन अब्दी निस्फ़ैन। और अब हम इस हदीस में आने वाले इस्म, फ़िअल और हर्फ को जानने की कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह ताला। अन अबी हुरैरता, अन ये हर्फ जर है
اور جب بھی حرف جر آتا ہے تو اس کے بعد میں ایک اسم آتا ہے جو حالت مجرور میں ہوتا ہے. تو یہاں پہ یہ ابو تھا، ابن، تو ابن سے کیونکہ یہ مضاف بن رہا ہے ہریرہ تک، تو ابن جو ہے یہ اسماء خمسہ میں سے ہے جو جب بھی مضاف بنتا ہے تو ان کی حالت جو مرفوع میں واو سے ہوتی ہے، اور جب وہ منصوب ہوتے ہیں تو ان کی حالت الف سے ہوتی ہے، اور جب وہ مجرور ہوتے ہیں تو ان کی حالت یا سے ہوتی ہے. تو یہاں پہ یہ ان کی وجہ سے مجرور ہے اور ساتھ ساتھ میں مضاف بھی بن رہا ہے، تو یہ یا سے مجرور ہے. ٹھیک ہے نا. ابھی اور ہریرہ تا، یہ تا مربوطہ اینڈنگ میں ہے، اس لیے یہ مؤنث میں آتا ہے، حالانکہ ہے مذکر کا نام. تو یہ آپ کا ڈپٹوٹ ناؤن ہے، یعنی غیر منصرف یا ممنوع من الصرف میں سے ہے. تو یہ زبر سے مجرور ہے، مضاف الیہ، نیابتاً عن الکثرت. اس طرح مضاف اور مضاف الیہ یہ عن حرف جر کے لیے مجرور ہو جاتے ہیں. ابو ہریرہ سے مروی ہے، رضی اللہ عنہ، یہ بریکٹ میں دیا ہے یہاں پہ کیونکہ یہ جملہ ایک پورا ہوتا ہے، جملہ اعتراضیہ کہا جاتا ہے اس کو، یعنی جملہ دعائیہ ہوتا ہے جس کا کوئی اعراب نہیں ہوتا. رضیہ یہ فعل ماضی کا صیغہ ہے، رضیہ یرضا، اور یہ واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے جو جوازن ہے، فاعل آگے بھی آ سکتا ہے. تو فاعل اس کا ہے اللہ لفظ الجلالہ مرفوع حالت میں. اس طرح فعل ماضی اور اس کا فاعل ہو گیا اللہ تعالی راضی ہوا، عن حرف جر اور ہو یہ ضمیر متصل محلاً مجرور، تو یہ اسم مجرور ہو جاتا ہے اس سے. تو یہ یہاں پہ دعا ہے کہ اللہ اس سے راضی ہو. یہ ہو کس کی طرف لوٹ کے جا رہا ہے؟ یہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی طرف. یقولو، قال یقولو، یہ فعل مضارع کا صیغہ ہے، واحد مذکر غائب کا صیغہ، اور یہ بھی جوازن ہے، فاعل اس کا بھی آگے آ سکتا ہے لیکن کیونکہ یہاں بھی یہ ختم ہو رہا ہے یہ یقولو، تو فعل اور فاعل اسی کے اندر ہے. فاعل مستتر تقدیرہ ہوا، اور وہ جو تقدیرہ ہوا ہے وہ بھی یہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی طرف لوٹ کے جا رہا ہے. تو یعنی وہ کہتا ہے، کیا کہتا ہے؟ تو جو بات کہی جاتی ہے وہ یہ قالا کے لیے مقول قول ہوتی ہے. تو قالا جب بھی آتا ہے، قالا ہے یا قالا کے جو بھی صیغے آتے ہیں ماضی میں، مضارع میں یا فعل امر میں، تین باتیں ان کی جو ہے دھیان میں رکھنی ہوتی ہے. ایک تو یہ کہ قالا کا فاعل جو ہے یہ مستترن بھی ہو سکتا ہے جو پہلا صیغہ ہو، اور اس کا ظاہر بھی آ سکتا ہے. جس سے بات کہی جاتی ہے قالا میں، یعنی جو کہنے والا ہوتا ہے، کس سے بات کہی جاتی ہے؟ تو جس سے بات کہی جا رہی ہوتی ہے وہ لام کی پریپوزیشن کے ساتھ آتا ہے، اس کے ساتھ لام حرف جر آئے گا. ٹھیک. اور جو بات کہی جاتی ہے وہ اس قالا کے لیے مقولہ کہلاتا ہے، یعنی مقولہ ہے نا جو بات کہی جا رہی ہوتی ہے، مقول القول، اور وہ اس فعل کے لیے مفعول بھی ہوتا ہے محلاً منصوب. وہ زیادہ تر جملہ ہوتا ہے جملہ فعلیہ. تو اب یہ یہاں سے اس کا مقول القول شروع ہوتا ہے. وہ کہتا ہے، کیا کہتا ہے؟ کہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ٹھیک.
تو یہ یہاں تک اس یقولو کا مقول القول ہو رہا ہے، تو وہ آگے بھی پورا چل رہا ہے، جیسے پورا کا پورا چلے گا یہ یہاں تک، ٹھیک۔ اب یہاں ایک اور قالا آ گیا، اب یہ قالا جو ہے فعل ماضی کا صیغہ ہے، اور یہ بھی واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے، جس میں فاعل آگے آ رہا ہے رسولو، مرفوع حالت میں ہے۔ تو فاعل ہمیشہ جب بھی آتا ہے وہ مرفوع حالت ہوتی ہے، اس کی رفع حالت میں ہوتا ہے۔ تو فعل ماضی اور اس کا فاعل ہو گیا، اور یہ ساتھ میں بغیر تنوین سے ہے، اور بغیر تنوین سے آنا اس کا مطلب یعنی کہ ال بھی نہیں ہے، تو یہ مضاف بن رہا ہے، اور اللہ لفظ جلالہ یہ مضاف الیہ مجرور ہے، یعنی اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، تو صلی یہ فعل ماضی ہے، اللہ لفظ جلالہ اس کا فاعل ہو گیا، ٹھیک ہے۔ علیہ اعلی حرف جر، اور یہ ہی جو ہے ضمیر متصل محلن مجرور، یہ کس کی طرف لوٹ کے جا رہا ہے؟ یہ رسول کی طرف، وسلم، ٹھیک ہے، اور اس کو سلام ہو، تو واو حرف عطف، اور سلمہ یہ بھی فعل ماضی ہے، اور یہ معطوف ہو جائے گا کس پر؟ صلی پہ، ٹھیک ہے۔ تو یہ صلی بھی فعل ماضی ہے، اور سلمہ بھی فعل ماضی کا صیغہ ہے۔ صلی کے لیے فاعل موجود ہے، سلمہ میں فاعل مستتر تقدیر ہوا، اور وہ ہوا بھی اللہ لفظ جلالہ کی طرف لوٹ کے جا رہا ہے۔ اس طرح یہ معطوف، اور یہ صلی جو ہے معطوف علیہ ہو جائے گا صلی اللہ، یہ جملہ اعتراضیہ کہلاتا ہے، اور یعنی دعائیہ، اس کا بھی کوئی اعراب اپنا نہیں ہے، ٹھیک۔ تو اب یہ جو قالا ہے اس کا مقول القول شروع ہو رہا ہے یہاں سے، ٹھیک۔ من صلی صلاۃً لم یقرأ فیها بأم القرآن فہی خداج، ہی خداج، ہی خداج غیر تمام، یہ خداجن کا معنی ہے، تو یہاں تک یہ مقول القول ہے اس قالا کا۔ اچھا، من یہ اس میں موصول ہے یہاں پہ شرط کے معنی میں، ٹھیک ہے، اسم شرطیہ اس کو کہیں گے، اور یہ جازمہ کہلاتا ہے، اگر اس کے بعد میں فعل مضارع ہو تو مجزوم ہوگا، تو یہاں پہ فعل مضارع تو نہیں ہے، پھر فعل ماضی کا صیغہ ہے صلی، تو یہ محلن مجزوم کہلائے گا، اور جملہ شرطیہ ہو جائے گا۔ تو من کیا ہوا یہاں پہ؟ اس میں موصول من جو ہوتا ہے یہ مبتدا ہو جائے گا محلن مرفوع ہو کے، اور کیونکہ اب یہ اس میں موصول کی جگہ ہے تو اس کا صلہ ضروری ہے، صلہ آ رہا ہے صلی، صلی فعل ماضی، فاعل اسی کے اندر موجود ہے، کیونکہ آگے فاعل مرفوع نظر نہیں آ رہا، تو فاعل مستتر تقدیر ہوا، اور وہ ہوا من کی طرف لوٹ کے جا رہا ہے، تو یہ صلہ ہو جائے گا من موصولہ کے لیے۔ اس طرح من اس میں موصول اپنے صلے سے مل کے مبتدا ہو جا رہا ہے، اور صلی کے بعد میں صلاۃً یہ منصوب ہے صلاۃً، تو یہ صلی کے لیے مفعول بھی ہے نکرہ، ٹھیک ہے، جس نے، اور یہاں صلی کا معنی ہوتا ہے نماز پڑھنا، تو جس نے نماز پڑھی، لم یقرأ، لم یہاں پہ یہ لم جو ہے تین معنی میں دیتا ہے، جوردار نفی پیدا کرتا ہے، تو لم حرف نفی حرف جازمہ کہلاتا ہے، یعنی یہ جزم دیتا ہے فعل مضارع کو، ہمیشہ اس کے بعد میں فعل مضارع آتا ہے،
اور یہ فعل مضارع کا معنی ماضی میں کر دیتا ہے، ٹھیک ہے، تو یہ قلبی بھی کہلاتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو لم جو ہے 3 معنی میں آتا ہے، نفیٌ، جازم و قلب۔ اس کے بعد میں فعل مضارع ہے، یقرؤ تھا تو یہ ساکن کر دیا گیا، دیکھیں اینڈنگ میں حمزہ ہے، اس کو سکون لگا دیا لم کی وجہ سے۔ ہرگز یقرأ اس نے نہیں پڑھا، نہیں پڑھا، یہ فعل ماضی میں اس کا ترجمہ ہو رہا ہے، ہرگز اس نے نہیں پڑھا، فیہا، فی حرف جر اور ہا جو ہے یہ ضمیر متصل اور یہاں پہ محلن مجرور ہے فی حرف جر کے لیے، اور یہ ہا کس کی طرف لوٹ کے جا رہی ہے؟ یہ ہا بس صلاۃ کی طرف، اس میں یعنی جس نماز میں اس نے ہرگز نہیں پڑھا، کیا نہیں پڑھا؟ بی ام القرآن، بی حرف جر، یہاں حرف جر زائد ہے، یہ تاکید کے لیے ہے، منفی جملے میں اور زور پیدا کرنے کے لیے، حالانکہ ام القرآن یہ بھی حرف جر کے لیے مجرور ہے اور پھر مضاف بن رہا ہے، القرآن مضاف الیہ، مضاف اور مضاف الیہ مل کے یہ بھی حرف جر کے لیے یہ لفظاً مجرور ہے، لیکن یہ محلاً منصوب ہیں، مفعول بھی ہیں یقرأ فعل کے لیے، یعنی جس نے نہیں پڑھا نماز میں ام القرآن کو، تو فَهِيَ خِدَاجٌ، یہ جو فا ہے یہ جواب شرط ہے، تو یہاں پہ جو ہے صلی صلاۃً لم یقرأ فیہا بأم القرآن، یہاں تک جو ہے یہ من اسم شرطیہ کے لیے جملہ شرطیہ ہوا، اور یہاں سے اب جملہ جواب شرط شروع ہو رہا ہے، اور یہ یہاں تک جو ہے بأم القرآن تک من کے لیے صلہ ہوتا ہے، جملہ پورا ہوتا ہے، اور مبتدا ابھی خبر نہیں آئی ہے، اس کی خبر یہی ہو جائے گی، جو جواب شرط ہے وہ خبر ہو جائے گی، فَهِيَ خِدَاجٌ، تو ہیا یہ مؤنث کا صیغہ ہے، ضمیر منفصل محلاً مرفوع ہو کے یہ مبتدا ہو جائے گی، ہیا کس کے لیے ہے؟ صلاۃ کے لیے، ٹھیک ہے، تو وہ جو نماز ہے وہ خداجن، وہ خداجن ہے، تو خداجن خبر، جملہ اسمیہ، اور یہ جملہ اسمیہ ہو کے یہ جواب شرط ہو گیا محلاً مجزوم، اور یہی من مبتدا کے لیے خبر ہو جائے گا، اور اگر خبر کریں گے تو یہ محلاً مرفوع، دونوں بھی کر سکتے ہیں۔ اچھا، خداج ان کا معنی یہ خا دال جیم اس کے روٹ ورڈ ہیں، یعنی خدجا یخدجو بھی ہوتا ہے اور خدجا یخدجو بھی ہوتا ہے، اس کا معنی ہوتا ہے کوئی چیز پریمیچور، کمپلیٹ نہ ہو، ادھوری ہو، ٹھیک ہے، تو نامکمل کوئی چیز ہو اس کو خداجن بولتے ہیں، تو یہ مصدر ہے خدجا یخدجو یا یخدجو کا، تو وہ انکمپلیٹ ہے، وہ ادھوری ہے، ہیا خداجن، پھر یہاں پہ ریپیٹ کیا گیا، وہ ادھوری ہے، اور ہیا خداجن پھر دوبارہ ریپیٹ کیا گیا، تو یہ 3 بار ریپیٹ کیا گیا ہے، اس طرح یہ توکید ہو جاتی ہے، توکید لفظی اس کو بولتے ہیں، لیکن توکید 2 طرح کی ہوتی ہے، ایک توکید لفظی ہوتی ہے، ایک توکید معنوی ہوتی ہے، توکید لفظی وہ ہوتی ہے کہ لفظ 2 بار ریپیٹ ہو جائیں، یعنی 2 بار یا 3 بار ریپیٹ ہو جائیں وہی ورڈ، تو وہ لفظی ہوتی ہے، اور معنوی یعنی جس میں 3-4 ورڈ ایسے ہوتے ہیں جو اسی
جس کا تاکید کی جاتی ہے جس ورڈ کی، اس تاکید کے موافق اس کا اعراب ہوتا ہے، جیسے نفسن، عین، کلن، اس طرح کے یہ ورڈ ہوتے ہیں اس میں، تو وہ معنوی توکید، تو یہاں پہ یہ لفظی توکید ہے۔ اچھا، یہاں پہ ہی خداج ان کا معنی دیا گیا ہے غیر تمام، یعنی وہ تمام نہیں ہوتی، وہ مکمل نہیں ہوتی ہے۔ تو اب یہاں اس کا معنی جو ہوتا ہے یہ قالا کے لیے مقول القول، من صلی صلاۃً، جس نے نماز پڑھی اور اس میں القرآن یعنی الحمدللہ شریف کو نہیں پڑھی، تو وہ نماز تمام نہیں ہے، مکمل نہیں ہے۔ یہ یہاں تک اس کا معنی ہوا، اور اب یہاں سے آگے شروع ہو رہی ہے قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ قال، پھر یہ فعل ماضی اور رسول اس کا فاعل ہو گیا، ٹھیک، اور اللہ لفظ جلالہ یہ رسول کے لیے مضاف الیہ مجرور ہے، تو اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، یہ پھر جملہ اعتراضیہ ہے، صلی فعل ماضی اور اللہ لفظ جلالہ اس کا فاعل، علی حرف جر، اور ہی جو ہے یہ رسول کی طرف لوٹ کے جا رہا ہے، محلن مجرور، جار مجرور ہو گئے، اور یہ صلی کے لیے صلی کے متعلق ہو جائیں گے، واو حرف عطف، اور سلمہ فعل ماضی، اور فاعل مستتر تقدیرہ ہوا، جو اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹ کے جا رہا ہے۔ یقول، اب یہ جو قالا ہے، ٹھیک ہے، اس قالا کا مقول القول شروع ہوتا ہے یہاں سے، یعنی جو جملہ ہوگا یقول اللہ عز وجل قسمت الصلاۃ بینی و بین عبدی، تو یہ پورا کا پورا ہے اور یہاں تک چلے گا اس قالا کے لیے مقول القول، اور یہ اس قالا کے لیے یہاں سے یقولو سے لے کے سالہ تک، اینڈ تک، یہ ایک جملہ فعلیہ ہوتا ہے، اور وہ جملہ فعلیہ مقول القول ہو کے محلن منصوب ہوا مفعول بھی اس قالا فعل کے لیے۔ یہاں سے پھر یقول آ رہا ہے، فعل مضارع کا صیغہ، کہتا ہے، کون کہتا ہے؟ اللہ، تو اللہ کے رسول نے کہا کہ اللہ کہتا ہے۔ اب اللہ لفظ جلالہ یقول فعل مضارع جو واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے، تو فاعل یہاں پہ یہ ظاہر ہے اللہ تعالیٰ، تو یہ مرفوع حالت میں ہے، فعل اور فاعل عز وجل، عز یعنی بہت عزت والا، بہت ہی عزیز جس کو بولتے ہیں، زبردست، وجل جلالن، بہت ہی روب والا، ٹھیک ہے نا، یہ پھر اللہ تعالیٰ کی یہاں صفات ہیں۔ اور اب آگے سے اس یقول کے لیے مقول القول شروع ہو رہا ہے۔ قسم تو یہ فعل ماضی کا صیغہ ہے، قسم یقسم، قسم یقسم قسمن، تو اس کا معنی ہوتا ہے بانٹنا، ڈیوائڈ کرنا، اور فاعل موجود ہے یہ تو جو ہے یہ تا بھی ہو سکتا ہے، قسم تا، قسم تی بھی ہو سکتا ہے، اور قسم تو بھی ہو سکتا ہے، تو یہ فاعل ہوتا ہے ضمیر متصل محلن مرفوع ہو کے یہ فاعل ہو جائے گا، ٹھیک، اور یہ فعل ماضی اس کا اعراب مبنی ہوتا ہے، یہ مبنی علی السکون ہے، ٹھیک ہے، اور قسم تو میں نے بانٹ دیا، کیا بانٹ دیا؟ الصلاۃ، نماز کو بانٹ دیا، ٹھیک ہے نا، اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ میں نے نماز کو بانٹ دیا، الصلاۃ معرفہ ہے، اور
फिर ता जो है, ता पे एंडिंग में देखते हैं कि ज़बर है तो ये मंसूब है, मफ़ऊल बिही है कसमा फ़ेल के लिए। फ़ेल, फ़ाइल और मफ़ऊल बिही जुमला फ़ेलिया कंप्लीट हो जाता है। ठीक? बैन, बैनी, तो ये बैना था और या मुतकल्लिम इसके अटैच लगा हुआ है, तो या मुतकल्लिम ये ज़मीर मुत्तसिल है, महल्लन मजरूर हुआ और बैना के लिए मुदाफ़ इलैह है। बैना जो है ज़र्फ़ है, यानी मेरे दरमियान, वाव हर्फ़ अत्फ़ और बैना अब्दी, बैना फिर ज़र्फ़ हो गया दरमियान के माने में, यानी एक प्लेस बता रहा है, ये जगह बता रहा है। तो ये बैना जब भी आता है तो मुदाफ़ इलैह होगा, मुदाफ़ इलैह भी इसका भी आगे आ रहा है। अब्दी, ये अब्दी बैना के लिए मुदाफ़ इलैह, फिर साथ-साथ में मुदाफ़ बन रहा है इस या मुतकल्लिम के लिए। तो या ज़मीर मुत्तसिल महल्लन मजरूर मुदाफ़ इलैह। इस तरह अब्दी मुदाफ़ और या मुदाफ़ इलैह होके ये दोनों बैना के लिए मुदाफ़ इलैह हैं। मेरे बंदे के दरमियान, तो ये वाव हर्फ़ अत्फ़ के बाद में ये जो बैना अब्दी है, ये मातूफ़ है किस पर? बैनी पे। ठीक? बैनी मातूफ़ अलैह, अपने मातूफ़ से मिलके ये ज़र्फ़ हो जाता है। ठीक? तो ज़र्फ़ और मुदाफ़ इलैह ये भी जार मजरूर की तरह मुताल्लिक़ होते हैं। तो ये क़समतु फ़ेल के मुताल्लिक़ हो जाएँगे। इस तरह कि मैंने बाँट दिया नमाज को मेरे दरमियान और मेरे बंदे के दरमियान। कैसे बाँट दिया? निस्फ़ैनी, ये निस्फ़ुन से है, यानी आधा। इससे मुसन्ना का सीगा है ये, जो निस्फ़ानी रफ़ा हालत में और निस्फ़ैनी ये नस्ब और जर हालत में होता है। तो यहाँ पे ये इसकी हालत जो है ये नस्ब हालत है, मंसूब बिल याई, क्योंकि ये हाल बन रहा है कसमतू फ़ेल के लिए, या इसका तमयीज़ कह सकते हैं। तो ये दोनों ही मंसूब होती हैं, ठीक है? चाहे हाल हो या तमयीज़, यानी आधी-आधी। फनिस्फ़ुहा ली व निस्फ़ुहा लिअब्दी। फ़ा हर्फ़ अत्फ़ और निस्फ़ु ये मरफ़ू हालत में है और साथ में ये मुदाफ़ बन रहा है। हा ज़मीर मुत्तसिल महल्लन मजरूर मुदाफ़ इलैह। तो ये हा किसकी तरफ लौट के जा रही है? सलात की तरफ, नमाज़ की तरफ, इसकी तरफ, ठीक? तो ये हा मुअन्नस का सीगा है। उसका आधा, तो निस्फ़ु यहाँ पे मुब्तदा हो जाएगा। अब मुब्तदा है तो खबर चाहिए, जुमला इस्मिया हो रहा है। फनिस्फ़ुहा ली, मेरे लिए। लाम हर्फ़ जार और या मुतकल्लिम यहाँ पे है ज़मीर मुत्तसिल महल्लन मजरूर, तो ये लाम हर्फ़ ज़र के लिए मजरूर, जार मजरूर ये किसकी जगह पे हैं? यहाँ पे खबर कोई मौजूद नहीं है, तो खबर की गैर मौजूदगी में जार मजरूर ये शिबह जुमला हुआ और शिबह जुमला महल्लन मरफ़ू होके ये खबर महज़ूफ़ की जगह हो जाएँगे, मुब्तदा की खबर हो जाएँगे। तो उसका आधा मेरे लिए, व निस्फ़ुहा लिअब्दी, वाव हर्फ़ अत्फ़ और निस्फ़ु फिर आपका मुब्तदा, और ये क्योंकि मुदाफ़ बन रहा है और हा ज़मीर मुत्तसिल महल्लन मजरूर मुदाफ़ इलैह। मुदाफ़ और मुदाफ़ इलैह मुब्तदा फिर हो जाएँगे और लाम हर्फ़ जार अब्दी इसमें मजरूर होके ये मुदाफ़ बन रहा है या मुतकल्लिम के लिए। तो या मुतकल्लिम और अब्दी दोनों मुदाफ़ और मुदाफ़ इलैह
लाम हर्फ जर के लिए मजरूर और जार मजरूर ये भी क्या हो जाएंगे, यहाँ भी खबर महजूफ है, उस खबर महजूफ के जगह पे हो जाएंगे और महल्लन मरफू होके यहाँ पे जुमला ये इसमिया हो गया और वाव हर्फ अत्फ से ये मातूफ हो जाएगा पिछले जुमले पे, यानी निस्फुहा ली पर। वाव फिर हर्फ अत्फ है, वली अब्दी, और ये किस पे अत्फ हो जाएगा, ये जो ली अब्दी है उस पर। या फिर ये अभी जुमला पूरा कंप्लीट होगा, लाम हर्फ जर अब्दी इसमें मजरूर और फिर साथ में मुदाफ हो जाएगा या मुतकल्लिम के लिए। तो या मुतकल्लिम मुदाफ इले महलन मजरूर, इसलिए मुदाफ और मुदाफ इले लाम हर्फ जर के लिए मजरूर, और इसको आप कह सकते हैं कि एक खबर मुकद्दम हो गई है और मेरे बंदे के लिए मा साला, जो उसने मांगा। ये माँ इसमें मौसूल, ठीक, और यहाँ पे आप कह सकते हैं कि या माँ जो है इसमें मौसूल, ये मुब्तदा मुअख्खर हो गया और ली अब्दी जार मजरूर ये खबर मुकद्दम हो जाएगी। इस तरह माँ इसमें मौसूल महलन मरफू हुआ और इसमें मौसूल है तो इसका सिला आएगा। सिला आ रहा है सआला, ये फेल है सआला यसअलु सुआलन, यानी मांगना, पूछना, रिक्वेस्ट करना, तलब करना। तो सआला ये फेल मादी का सीगा है और जवाजन है, फाइल आगे आ सकता है लेकिन कोई फाइल नहीं है क्योंकि यहाँ जुमला इसका ये खत्म हो रहा है। फाइल इसी के अंदर है, मुस्ततिरुन तकदीरुहु हुआ, यानी हिडन है हुआ का। तो ये जो हुआ हुआ ये माँ इसमें मौसूल की तरफ लौट के जा रही है, उसका सिला हो जाएगा। तो जुमला ये जुमला फेलिया ये माँ इसमें मौसूल के लिए सिला, और सिला जो मौसूल है अपने सिले से मिलके ये मुब्तदा हो जाएगा मुअख्खर, और इस तरह ये जुमला इस्मिया हुआ वाव हर्फ अत्फ के बाद में जो पिछले जुमले पे ये भी मातूफ हो जाएगा। अच्छा, ये यकूलू यहाँ से यहाँ तक आया, ये यकूलू का मक़ूलुल कौल। तो ये यहाँ से कसम तुले से लेके साला तक इसका माना ये हुआ कि ये जो है पूरा का पूरा मक़ूलुल कौल महल्लन मंसूब होके मफूल बिही है, ठीक। तो यकूलू फ़ेल और फ़ाइल और मफूल बिही मिलके जुमला फ़ेलिया खबरिया हुआ। और यही हिस्सा यानी कसम तो से लेके मा साला तक ये हदीस कुदसी का हिस्सा है। तो इसके बाद में और इसके पहले वाला हिस्सा दोनों ये हदीस नबवी यानी अल्लाह के रसूल ने एक्सप्लेन किया है। अल्लाह आलम। यहाँ काला जो है ये काला फ़िल मादी और रसूल ये फाइल हुआ, तो कहने वाला कौन है, रसूल है। अल्लाह ही लफ्ज़ुल जलाला ये आपका मंस मजरूर है मुदाफ इलैह, मुदाफ और मुदाफ इलैह मिलके ये फाइल हो जाएंगे इस काला फेल का, ठीक। तो कहा अल्लाह के रसूल ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो ये जुमला जुमला एतरादिया है, जुमला दुआइया पिछले जुमले की तरह ही है। सल्ला फ़िल मादी अल्लाह लफ्ज़ुल जलाला फ़ाइल आला हर्फ जर और हु जो है ज़मीर ये मुत्तसिल होके महल्लन मजरूर है और वाव हर्फ अत्फ और सल्लमा ये भी फ़िल मादी का सीगा है और फ़ाइल इसी के अंदर है हुआ, और वो हुआ अल्लाह अल्लाह ताला की तरफ लौट के जा रहा है, और इस तरह फिर ये जुमला फ़ेलिया हुआ दुआइया या एतरादिया। अब इस काला के लिए मक़ूलुल कौल यहाँ से हो रहा है, ठीक। तो ये यहाँ से होके एंड तक यही चलेगा।
इक़राऊ, क़रअ यक़रअू, और असल में ये तक़रऊन था, तो तक़रऊन से ये फ़िल अम्र का सीगा बना है इक़रऊ, और इसी में फ़ाइल मौजूद है, ये वाव जो है इसको फ़ाइल अंतुम, फ़ाइल इसके अंदर इस ये जो फ़ाइल है ये अंतुम है। तुम सब पढ़ो, क्या पढ़ो? तो यक़ूलुल अब्दु, यहाँ से पढ़ने के बारे में आया है कि यक़ूलुल अब्दु, अब बंदा कहता है। यक़ूलु फ़िल मुज़ारे वाहिद मुज़क्कर गायब का सीगा है, और अल अब्दु ये मरफ़ू हालत में है और इसका फ़ाइल है। तो इस यक़ूलु के लिए यहाँ से ये इसका मक़ूलुल क़ौल शुरू होता है, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन यहाँ तक। तो ये सूरह फ़ातिहा की पहली आयत यहाँ पे शुरू हो रही है, अल्हम्दु से। अल्हम्दु मुब्तदा हो जाएगा और लिल्लाहि जार मजरूर ये खबर हो जाएँगे, खबर महज़ूब की जगह हो जाएँगे। तो ये जुमला इस्मिया बन रहा है यहाँ पे। और ये हा, मीम, दाल इसके रूट वर्ड हैं। हमिदा यहमदु हमदन, यानी तारीफ़ और शुक्र एक साथ करना। तो यहाँ पे ये लफ्ज़ है क्योंकि अल्लाह ताला का इतना ज़्यादा कमाल और जमाल हमारे सामने मौजूद है कि हम उसकी तारीफ़ का हक़ अदा नहीं कर सकते, और अल्लाह ताला के कितने ही एहसानात और इनामात हैं हम पर, जो हम गिन नहीं सकते। तो ये दोनों एक ही कलिमा में मौजूद हैं, अल्हम्द, यानी तमाम तारीफ़ और शुक्र लिल्लाही, अल्लाह ही के लिए है। और अल जो है ये शुरू में आया है, अल लाम तारीफ़ कहलाता है, और कब आता है? नकिरा को मारिफ़ा बनाने के लिए। ये 2 तरह का अल होते हैं, जैसे एक अल होता है अल इस्मिया और दूसरा अल हरफिया, ठीक है? तो अल जो इस्मिया होता है, वो जो ग्रामरियन मानते हैं, वो लगता है एक तो इस्मुल फ़ाइल के, जो इस्मुल फ़ाइल का सीगा हो उसके, और एक लगेगा जो इस्मुल मफ़ऊल होता है, जैसे दरबा से दारिबुन, तो अब दारिबु जो अल है ये इस्मिया है, और मदरूबुन जो मदरूब है, इसे अगर मैं करूँगा अल मदरूबु, तो ये फिर अल ये भी इस्मिया कहलाएगा, और ये इसका माना होता है अल्लज़ी, वो जो के माने में आएगा। और फिर इख्तिलाफ पाया जाता है कि जो सिफ़तु मुशब्बा होती है, उसमें भी हो सकता है कि वो इस्मिया हो या हरफिया हो सकता है। लेकिन ये दोनों पे जिस इस्मुल फ़ाइल और इस्मुल मफ़ऊल पे जब आता है तो वो इस्मिया होता है। बाकी हरफिया में 2 तरह के हरफिया हैं, एक हरफिया जो ज़ायदा होता है, और एक होता है गैर ज़ायदा, ठीक है? अच्छा, गैर ज़ायदा में वो 4 कैटेगरीज़ रखी गई हैं, जिसमें जिनसी भी है, इस्तिग़राक़ी भी है, अहद ज़हनी है, और अहद ख़ारिजी कहलाता है। जिनसी उसको कहते हैं जिसमें यानी एक जनरल नेचर होता है, बयान की जाए, कोई जनरल बात कही जाती है, ठीक है? उसमें ऐसी बात होती है कि वो आम बात होती है, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि वो हर चीज़ पर लागू हो। और दूसरी एक होती है इस्तिग़राक़ी। इस्तिग़राक़ी यानी तमाम के तमाम जिसमें शामिल हों, वो इस्तिग़राक़ी। तो ये जो अल है, ये
الحمد پہ جو لگا یہ استغراقی ہے، تمام تعریف اور شکر للہ، لام حرف جر اور اللہ لفظ جلالہ یہ اسم مجرور ہوا تو اللہ ہی کے لیے ہیں، ٹھیک ہے نا، یہ استغراقی. رب العالمین جو عالم کا یعنی عالموں کا مالک ہے، رب ہے، پروردگار ہے، پرورش کرنے والا ہے، یعنی وہ مالک ہوتے ہوئے پرورش کرتا ہے. تو ربی یہ بھی مجرور ہے اللہ لفظ جلالہ کی طرح، تو یہ صفہ ہو جائے گی اللہ تعالیٰ کی، اور یہ نکرہ نہیں ہے، یہاں پہ معرفہ ہے. کیوں معرفہ ہے؟ کیونکہ یہ مضاف بن رہا ہے العالمین. العالمین مضاف الیہ ال لگا ہوا ہے، اس لیے جب بھی جو مضاف الیہ اگر آپ کا معرفہ ہے تو اس کا مضاف بھی معرفہ ہو جائے گا. اور عالم جو ہے یہ عالمن عین لام میم سے ہے، اس کا روٹ ورڈ. عالمن اس کو بولا جاتا ہے جیسے کوئی چیز پہچاننے کا ذریعہ بنے. عالم دنیا، اب دنیا اس میں عالم آپ الگ الگ دنیا بھی کا قرار دے سکتے ہیں، جیسے انسانی دنیا، جنات کی دنیا، یا فرشتوں کی دنیا، یا پھر یہ جو یونیورس ہیں اللہ عالم یہ کتنے یونیورس ہیں. تو سب یونیورس کو کا رب ہے، وہ پالنے والا ہے، ان کی پرورش کرنے والا ہے، ان کو سنبھالنے والا ہے. تو یہ اس کے معنی ہوتے ہیں. للہ اللہ جو ہے موصوف اور یہ صفہ نمبر 1. یہاں سے اب سورہ یقول اللہ عز و جل، تو یقول یہ فعل مضارع اور اللہ جلالہ فاعل، فعل اور فاعل. تو کہتا ہے اللہ تعالی عز و جل، کیا کہتا ہے؟ حمدنی عبدی. حمیدہ فعل ماضی اور فاعل آگے آ سکتا ہے جوازن ہے، لیکن اس سے پہلے یہ نون کیا ہے؟ یہ نون آتا ہے جب بھی یا متکلم کسی فعل کے اٹیچ ہو تو، کیونکہ فعل جو ہے کبھی بھی مجرور نہیں ہوتا اور نہ ہی یہ مجرور ہونا چاہتا ہے. تو اس یا متکلم کیا کرتا ہے کہ یا متکلم چاہتا ہے کہ اپنے یا سے پہلے والا جو لیٹر ہوتا ہے، جو حرف ہوتا ہے، اس کو مجرور دیکھنا چاہتا ہے، لیکن فعل جو ہوتے ہیں وہ مجرور نہیں ہوں گے، اس لیے دونوں میں جھگڑا ہوتا ہے، اور یہ نون جو ہے بیچ میں آتا ہے اس جھگڑے کو مٹانے کے لیے. تو اس نون کو کہتے ہیں نون حرف الوقایہ. وقایہ یعنی بچانے والا، ٹھیک. اور یا متکلم یہ اس حمدہ کے لیے یہ محلن منصوب ہوا اور مفعول بھی ہے. اب فاعل کہاں ہے اس کا؟ یہ عبدی، یہ فاعل ہے. اب فاعل مرفوع ہوتا ہے، لیکن عبدی یہ دال پہ کسرہ دیکھ رہے ہیں مجرور، تو آپ کو شک ہو جائے گا کہ یہ پھر کیسے ہوگا. یہ اصل میں یا متکلم یہاں بھی اٹیچ ہے، لیکن عبدی اسم ہونے کی وجہ سے اس نے کسرہ قبول کر لی، تو یہ لفظی تو یہاں پہ مجرور آپ کو نظر آ رہا ہے، لیکن یہ محلن مرفوع ہے فاعل اس حامدہ کے لیے، اور یہ مضاف اور مضاف الیہ ہیں. یا متکلم یہاں پہ محلن مجرور مضاف الیہ، تو مضاف اور مضاف الیہ حامدہ کے لیے فاعل ہیں، اور یہ یا متکلم جو ہے یہ مفعول بھی مقدم ہو جائے گا. میرے بندے نے میری تعریف اور شکر کیا، یہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے جب انسان پڑھتا ہے الحمدللہ رب العالمین. یقول العبد، پھر بندہ کہتا ہے. یقول یہاں بھی فعل مضارع اور العبد یہ فاعل ہو گیا.
बंदा क्या कहता है दूसरी आयत, अर्रहमानिर रहीम। अर्रहमान ये अल की वजह से मारिफा है, और यहाँ पे एंड में हम कसरा देख रहे हैं तो ये मजरूर है, तो ये सिफा है लिल्लाही जो यहाँ पे है इसकी। तो सिफा नंबर 2, ठीक, ये सिफा नंबर 1, सिफा नंबर 2 हो जाएगी। तो अर्रहमान और अर्रहीम ये सिफा नंबर 3, ये भी मारिफा है और मजरूर है। अर्रहमान और अर्रहीम दोनों का जो हरूफुल माद्दा है, रूट वर्ड जो है वो रा हा मीम है, दोनों के। रहम, और रहम माँ के पेट में जो बच्चा होता है उसको भी रहम कहा जाता है। यानी ऐसा मुलायम, ऐसा सेफ जगह जो हो, जहाँ उस बच्चे को कोई परेशानी ना हो। और ये सबसे प्यारा नाम रहमान है, अल्लाह ताला का सबसे पसंदीदा नाम है। और रहमान ये फ़अलान के पैटर्न पे है, इसका माना होता है शदीद होना कोई चीज़। रहम जो है बहुत शदीद अल्लाह ताला करता है, और अर्रहीम ये भी मुबालगा का सीगा है, और इसमें कंटिन्यूअस पाई जाती है, यानी हमेशा हमेश। तो हमेशा हमेश वो रहम करने वाला है, जो रहमान और रहीम है। तो जब बंदा ये कहता है तो यक़ूलुल्लाहु अज़्ज़ा वजल, तो अल्लाह ताला कहता है, यक़ूलु फ़िल मुदारे और अल्लाह लफ़्ज़ुल जलाला फ़ाइल, अज़्ज़ा वजल ये इसकी सिफ़ात हो जाती हैं। और तो ये अल्लाह ताला क्या कहता है, ये यक़ूलु के लिए यहाँ से मक़ूलुल क़ौल इसका होता है यहाँ तक। अस्ना अलैया अब्दी, अस्ना ये फ़िल मादी का सीगा होता है, ता नून या इसके रूट वर्ड हैं। तो तना से जब ये अफ़अला युफ़इलु इफ़आल के पैटर्न पे जाता है तो अस्ना युस्नी इस्नाअन, इसके जो इस्नाअन ये मस्दर है, और इसका माना होता है सना बयान करना, ठीक है, ग्लोरीफाई करना। और ये भी फ़िल मादी का सीगा है, फ़ाइल आगे आ सकता है इसमें मुअख्खर, लेकिन इससे पहले आला हर्फ़ जर और या मुतकल्लिम यहाँ पे अटैच लगा है, ये महल्लन मजरूर होके जार मजरूर ये मुताल्लिक़ हो जाएँगे इस अस्ना फ़ेल के, मुझ पर। अब्दी, अब्दी यहाँ भी दाल पे कसरा है, लेकिन ये लफ्ज़न तो मजरूर है, लेकिन महल्लन ये मरफ़ू है फ़ाइल, और या मुतकल्लिम ये महल्लन मजरूर है, मुदाफ़ इलैह। मुदाफ़ और मुदाफ़ इलैह ये अस्ना के लिए फ़ाइल हो जाएँगे। और मेरे बंदे ने मुझ पर सना की, मेरी ग्लोरीफाई किया मुझे। अल्लाह ताला कह रहा है ये जब आदमी अर्रहमान और अर्रहीम करेगा। यक़ूलुल अब्द, बंदा अब क्या कहता है, मालिक यौमिद्दीन। तो ये इस क़ाला के लिए यहाँ से मक़ूलुल क़ौल और जुमला होके ये इसका मफ़ऊल भी हो जाएगा। मालिकी यौमिद्दीन, मालिकी ये मजरूर है, मीम लाम काफ इसके रूट वर्ड हैं, ठीक। मालाका यमलिकु मिल्कन, इसका माना होता है मालिक होना, इख्तियार रखना, या गालिब होना कोई पर, ठीक है। तो ये इस्मुल फ़ाइल का सीगा है यहाँ पे, और ये मजरूर है, का एंडिंग में देख रहे हैं कि ज़र है, तो ये क्योंकि ये भी सिफ़ा है, सिफ़ा नंबर 4 अल्लाह ताला की, ठीक। और यौमी फिर मालिकी साथ में मुदाफ़ बन रहा है, और यौमी ये मजरूर है मुदाफ़ इलैह, और फिर यौमी मुदाफ़ बन रहा है
الدین کا، تو الدین مضاف الیہ مجرور، تو یوم کا مطلب دن ہوتا ہے، اور الدین اس کے جو روٹ ورڈ ہیں یہ دال یا نون ہے، جو دانا یدینو سے یہ بنتا ہے، دانا فعل ماضی، یدینو فعل مضارع، اور دینن یا دینن دو اس کے مصدر ہوتے ہیں۔ دینن یعنی کوئی چیز فرما برداری کرنا کوئی چیز کی، یا دین مطلب فرما برداری کرنا، کسی کو ماننا، فالو کرنا، اور دینن کوئی چیز قرض دینا یا بدلہ میں دینا، جو دینن کا معنی یعنی فرما برداری کرنا میں ہو جائے گا، اور دینن یعنی کوئی چیز دینا قرض میں، تو یہ جو دینو ہے یہ یہاں پہ ایک اسم ذات بھی ہے، اس کا معنی ہوتا ہے بدلہ، تو یہاں جو یہ دین ہے یہ بدلہ میں، بدلے والا دن، تو بدلے والے دن کا مالک، مالک یوم الدین یعنی بدلے والے دن کا مالک ہے وہ۔ یقول اللہ عز وجل، تو یقول فعل مضارع فعل ہو گیا، اور اللہ لفظ جلالہ اس کا فاعل، عز وجل یہ دونوں صفات ہیں، تو اللہ تعالیٰ عز وجل کہتا ہے، کیا کہتا ہے؟ یہ مجدنی عبدی، یہ کہتا ہے، تو مجدہ فعل ماضی اور واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے، فاعل اس کا بھی آگے آ سکتا ہے، یہ جوازن ہے، لیکن اس سے پہلے یہ یا متکلم آیا ہے جو نون وقایا سے، یہاں پہ نون حرف وقایا یہاں بھی کیوں لگا ہے؟ کیونکہ مجدہ جو ہے یہ یا کے لیے مجرور یعنی کسرہ میں نہیں آئے گا، اس لیے یہ نون آگے آ گیا بچانے کے لیے، تو یہ مجرور ہو گیا یعنی جر میں چلا گیا، یا کے لیے آسانی ہو گئی۔ اس نے میری مجدہ گلوریفائی، مجھے گلوریفائی کیا، ٹھیک ہے، میری شان بڑھائی، کس نے؟ عبدی، تو عبدی یہ بھی یا متکلم کے لیے یہاں پہ کسرہ ہے، تو یہ فاعل ہے، آپ اس کو محلن کر سکتے ہیں یہاں پہ مرفوع حالت میں، کیونکہ یہ لفظاً تو آپ کو مجرور دکھائی دے رہا ہے لیکن ہے نہیں، یہ مرفوع ہی ہے، اور یہ یا متکلم محلن مجرور ہو کے یہ مضاف الیہ ہے، تو میرے بندے نے میری مجدنی، میری مجدہ کی، میری گلوریفائی کی، میری شان بڑھائی۔ یقول العبد، تو پھر یقول آ گیا یہاں سے، یقول العبد، یقول فعل مضارع کا پہلا صیغہ واحد مذکر غائب کا، اور یہ العبد یہ اس کا فاعل ہو گیا، بندہ، ال سے معرفہ ہے تو اسی لیے یہ ڈیفینٹ ہے۔ کیا کہتا ہے بندہ؟ ایاک نعبد و ایاک نستعین، یہ ایاک ضمیر منفصل محلاً منصوب مفعول بھی مقدم ہے، یہ اصل میں نعبد کا تھا، یعنی نعبدو کے آخر میں یہ جڑا ہوتا ہے، لیکن تاکید کی وجہ سے یعنی زور دینے کی وجہ سے یہ مقدم کیا گیا، تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ ضمیر محلاً منصوب بھی منفصل ہوتے ہیں، یہ ایا کے مدد سے، ایا کی سپورٹ کے ساتھ میں، اور اس کا معنی پھر ہوتا ہے صرف اور صرف تیری ہی، اور اس کے بعد میں ہے نعبدو، تو یہ یہاں پہ فعل مضارع کا صیغہ ہے، نون اس میں یہاں پہ آیا ہوا ہے، علامت ہے فعل مضارع کی، فعل مضارع کی آپ کو پتہ ہے کہ علامت ہے انیتو، حمزہ، نون، یا اور تا، تو نون یعنی یہ نحنو، اس میں فاعل مستتر تقدیرہ وجوباً
नहनु है, इसके रूट वर्ड हैं ऐन, बा और दाल। आबदा फ़िल माज़ी, यअबुदु फ़िल मुज़ारे और इबादतन मस्दर या उबूदियतन यानी परस्तिश या पूजा के साथ-साथ पूरी इताअत और फरमाबरदारी यानी बंदगी करना। इबादत में सिर्फ नमाज, रोज़ा, ज़कात ही शामिल नहीं है, बल्कि इसका मफ़हूम अपनी पूरी ज़िंदगी में मोहब्बत के साथ अपने खालिक और मालिक अल्लाह ताला की फरमाबरदारी करना, गुलामी करना, बंदगी करना, ये मतलब है इसका। वाव हर्फ़ अत्फ़, तो इय्याका नस्तईन मातूफ़ हो जाएगा पिछले जुमले इय्याका नस्तईन मातूफ़ अलैह पर, और यही वाव वो वाव है जो जिससे अल्लाह ताला ने इस सूरह को 2 हिस्सों में बाँट दिया है। इसका पहला हिस्सा इस वाव से पहले है, जो अल्लाह ताला कह रहा है कि ये अल्लाह ताला के लिए है, यानी मेरे लिए, अल्लाह ताला के लिए, और वो इय्याका नस्तईन से आगे का हिस्सा ये अपने बंदे के लिए। तो इस वाव से पहले 3 आयतें मुकम्मल हैं और इय्याका नअबुदु ये आधा हिस्सा है इस आयत का, और इसके बाद में इय्याका नस्तईन ये दूसरा आधा हिस्सा है इस आयत का, और उसके बाद में 3 आयतें और हैं मुकम्मल। तो 3.5 प्लस 3.5 2 हिस्से बराबर के हो गए। ये वाव बीच का है। इय्याका, इय्याका ये वही इय्याका है, ज़मीर आपका मुनफ़सिल है, महल्लन मंसूब होके, ये भी मफ़ऊल बिही मुक़द्दम है नस्तईनु के लिए, ठीक है? नस्तईनु ये ऐन, वाव, नून इसके रूट वर्ड हैं, ठीक है? आवाना, याअवुनु ये सुलासी मुजर्रद में होते हैं, बाब नून से, तो इससे फिर ये आना यऊनु, औनन यानी इसका माना होता है कि किसी के दरमियान में होना, यानी पुष्टपना होना। इससे फिर ये बाब जो 10वां बाब होता है, इस्तफ़आला पे जाएगा तो हो जाएगा ये इस्तिआना, इस्ताना यस्तईनु इस्तिआनतन, जैसे इस्तग़फ़रा यस्तग़फ़िरु इस्तिग़फ़ारन, इस्तफ़अला यस्तफ़इलु इस्तिफ़आलन, इस्ताना यस्तईनु इस्तिआनतन यानी मदद मांगना। तो ये फ़ेल मुदारे का सीगा है, ये भी यस्तईनु, नस्तईनु, ठीक है ना? तो नून ये भी फ़िल मुदारिक का अलामत है नून नहनु से, तो यहाँ भी फ़ाइल मौजूद है, मुस्ततिरुन तक़दीरुहु वुजूबन नहनु, हम मदद माँगते हैं इय्याका सिर्फ़ तुझ ही से। अब मैं सिर्फ़ तुझी से क्यों कर रहा हूँ? क्योंकि ये तख़सीस पैदा होगी इसमें, यानी ताकीद हो जाती है, मफ़ऊल मुक़द्दम होने की वजह से। तो ये फिर जुमला फ़ेलिया मातूफ़ हो जाएगा नाबुदू फ़ेल पर। तो इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इन दोनों जुमलों से हमारा खिताब डायरेक्टली सीधे अल्लाह ताला से है, बिना किसी की मदद के और बिना किसी की शफ़ाअत के, यानी कोई हमारे और अल्लाह ताला के दरमियान नहीं है, हम सीधे अल्लाह ताला से खिताब करते हैं। और ये जो फ़ेल मुज़ारे है नअबुदु और नस्तईन, ये ज़माना, हाल और मुस्तक़बल दोनों को कवर करता है। तो इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन कहते वक़्त हमारा इज़हार हाल ये हो कि हम वाक़ई
اللہ تعالیٰ کی بندگی کرتے ہیں اور مستقبل کے لیے ہم یہ عہد اور وعدہ کرتے ہیں کہ ہم صرف یا اللہ تیری ہی عبادت کریں گے اور ہمیشہ کرتے رہیں گے، وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ، اور صرف تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے رہیں گے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے۔ اللہ سے دعا کہ اللہ تعالیٰ ہمارا یہی حال کرے جو واقعتاً ہونا چاہیے۔ اب فا حرف عطف، هذه الآیات، هذه یہ اسم اشارہ ہے، اور اسم اشارہ جو ہوتے ہیں وہ مبنی ہوتے ہیں، ٹھیک، اور یہاں پہ یہ محلن مرفوع ہو کے مبتدا ہے، اور الآیات یہ بدل ہے هذه کا، اور یہ آپ پھر مشار الیہ بھی اس کو کہہ سکتے ہیں، تو مرکب اشاری ہو جائے گا، دونوں کو ملا کے بھی آپ مبتدا کریں گے یا پھر الآیات کو بدل قرار سکتے ہیں، جو بدل ہو جائے گا تو مرفوع ہے یہ، ٹھیک، اور بینی، بینی یہ بینا تھا تو کسرہ میں ہو گیا، یا متکلم یہ اٹیچ لگا ہوا ہے اس لیے، اور مضاف اور مضاف الیہ ہو جائیں گے، یعنی میرے درمیان، واو حرف عطف، و بینا، اور درمیان یہ ظرف آ گیا، اور جب ظرف آ گیا تو یہ عبدی اس کا مضاف الیہ، اور پھر عبدی جو ہے مضاف ہو رہا ہے یا متکلم کے لیے، تو یا متکلم محلن مجرور مضاف الیہ عبد کے لیے، عبد اپنے مضاف الیہ سے مل کے یہ بینہ کے لیے مضاف الیہ مجرور ہو جائے گا، تو یہ واو حرف عطف آ گیا تو یہ معطوف ہو جائے گا اس بینی پر، میرے درمیان اور میرے بندے کے درمیان یہ آیت ہے، کون سی آیت؟ ایاک نعبد و ایاک نستعین، تو اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہا ہے کہ یہ جو آیت ہے یہ میرے درمیان اور میرے بندے کے درمیان ہے، ٹھیک، کیونکہ اس کے دو حصے ہیں نا، ایک تو ایاک نعبد، دوسرا ایاک نستعین، تو پہلا حصہ ایاک نعبد یہ اللہ کے لیے ہے، اور ایاک نستعین یہ بندے کے لیے، جو بندہ پڑھتا ہے مانگتا ہے اس کے لیے مدد، وَلِعَبْدِي واو حرف عطف، اور لام پھر لام حرف جر، اور عبدی اس حرف جر کے لیے مجرور، اور ساتھ میں یہ مضاف بن رہا ہے تو بغیر تنوین سے آئے گا، اور یا متکلم یہ ضمیر متصل محلن مجرور مضاف الیہ، اس طرح مضاف اور مضاف الیہ مل کے لام حرف جر کے مجرور، لام حرف جر اپنے مجرور سے مل کے یہ ایک محذوف خبر مقدم کے جگہ ہو جائیں گے محلن مرفوع شبہ جملہ ہو کے، اور ما جو ہے یہ اس میں موصول محلن مرفوع مبتدا مؤخر ہے، اور جب بھی اس میں موصول آئے گا تو اس کا صلہ آتا ہے، صلہ عام طور پر جملہ فعلیہ ہوتا ہے، جملہ فعلیہ آ رہا ہے سألا، فعل ماضی کا صیغہ ہے، اس میں فاعل موجود ہے مستتر تقدیرہ جوازن ہوا، ٹھیک ہے، تو فعل اور فاعل مل کے جملہ فعلیہ یہ صلہ ہو جائے گا ما اس میں موصول کے لیے، تو ما موصولہ اپنے صلے سے مل کے مبتدا مؤخر، اور اس طرح یہ جملہ اسمیہ ہوا مبتدا اور خبر، تو یہ معطوف ہو جائے گا پچھلے جملے، اور میرے بندے کے لیے ما سال جو اس نے مانگا۔ اب پھر یقولو العبد، یقولو فعل مضارع، العبد اس کا فاعل ہو گیا، تو میرا بندہ کہتا ہے، آگے کیا کہتا ہے؟ اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، یہاں تک، تو یہ یہاں تک اس کی 3 آیتیں ہیں، اهدنا الصراط المستقيم،
एक आयत होगी सिरातल लदीना अनअमता अलैहिम, दूसरी आयत गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन, ये लास्ट की आयत है। तीनों आयतों में अब अल्लाह ताला यहाँ क्या कह रहा है कि फ़हाउलाई, फ़ा ये फ़ा हर्फ़ अत्फ़ है और उसके बाद में जुमला आ रहा है, जुमला इस्मिया। हाउलाई ये इस्म इशारा है और करीब जमा के लिए है। तो ये महल्लन मरफ़ू होके मुब्तदा हो जाएगा और अब मुब्तदा आ गया तो अब उसकी खबर चाहिए और खबर आ रही है आगे ली आबदी। ये लाम हर्फ़ जर और आबदी ये इस्म मजरूर है लाम हर्फ़ जर के लिए और साथ में ये मुदाफ बन रहा है इसका या मुतकल्लिम का। तो या मुतकल्लिम ज़मीर मुत्तसिल महल्लन मजरूर मुदाफ इलैह। इस तरह ये अब्दी मुदाफ और या मुदाफ इलैह मुरक्कब इज़ाफ़ी लाम हर्फ़ जर के लिए मजरूर और जार मजरूर ये शिब्ह जुमला हुआ और महल्लन मरफू होके ये खबर बन गया हाउलाई मुब्तदा के लिए। इस तरह ये जुमला इस्मिया कंप्लीट हुआ। तो यानी ये सब मेरे बंदे के लिए हैं। वाव हर्फ अत्फ़ और जब अत्फ़ आ गया तो उसके बाद चाहे मुफ़रद हो या मुरक्कब हो या जुमला हो, वो मातूफ़ हो जाएगा पिछले मुरक्कब पे या जुमले पे, जैसा भी वो होगा। तो आ रहा आगे, तो ये भी वाव हर्फ अत्फ़ से ये जो ली अब्दी, लाम हर्फ जर, अब्दी इसमें मजरूर या मुतकल्लिम, ये मजरूर मुदाफ़ इलैह अब्द के लिए, तो ये जार मजरूर, ये आपका खबर मुक़द्दम महल्लन मरफ़ू, मा मौसूला ये मुब्तदा मुअख्खर महल्लन मरफ़ू और सअला ये फ़ेल फ़ाइल जुमला फ़ेलिया ये सिला हो जाएगा मा इस्म मौसूल के लिए, मा इस्म मौसूला अपने सिले से मिलके ये आपका मुब्तदा मुअख्खर हो जाएगा। तो ये जुमला इस्मिया कंप्लीट हुआ और ये पिछले जुमले पे इस पे मातूफ़ हो जाएगा। अब इसके एनालिसिस करते हैं हम इहदी की। इहदी जो है ये हा, दाल, या इसके रूट वर्ड होते हैं, ठीक है? हदा यानी असल में होता है ये हदाया यहदियु, हुदायुन, लेकिन फिर ये चेंजिंग होता है हदा यहदी हुदन। इसका माना होता है रहनुमाई करना। तो इहदी जो है ये पहले अम्र है, या यहाँ पे एंडिंग था, जो जब पहले अम्र बनाया तो या यहाँ पे महज़ूफ़ कर दिया और ना जो है ये ज़मीर मुत्तसिल अटैच लगा हुआ है और ये महल्लन मंसूब होके इहदी के लिए मफ़ऊल बिही है। इहदी में फ़ाइल अंता वुजूबन है और ना जो है ये ज़मीर मुत्तसिल महल्लन मंसूब मफ़ऊल बिही इहदी का। दूसरा अस्सिराता, अस्सिराता ये ता यहाँ पे देखते हैं कि ये भी मंसूब है, तो ये मफ़ऊल बिही नंबर 2 है इहदी का, ठीक है? तो अल की वजह से ये मारिफ़ा है और अल मुस्तक़ीम यहाँ भी अल है और अल मुस्तक़ीमा ये भी मंसूब है। तो अस्सिराता ये मुज़क्कर, अल मुस्तक़ीम मुज़क्कर, अस्सिराता डेफ़िनिट यानी मारिफ़ा और अल मुस्तक़ीम भी मारिफ़ा। अस्सिराता ये वाहिद है, अल मुस्तक़ीम भी वाहिद है। तो इस लिहाज से यानी इस्म के चारों पहलुओं के हिसाब से ये दोनों आपस में एक ही जैसे हैं, तो ये सिफ़ा और मौसूफ़ हुई। यानी ये अल मुस्तक़ीम नात कह सकते हैं, सिफ़ा कह सकते हैं, अस्सिरात को मनऊत भी कह सकते हैं और मौसूफ़ भी कह सकते हैं। तो सिफ़ा और मौसूफ़ ये मिलके ये इहदी के लिए मफ़ऊल बिही हैं नंबर 2। तो हमें
راستہ بتا ہماری رہنمائی کر ایک ایسے راستے پر جو مستقیم ہو. مستقیم یہ اصل میں روٹ ورڈ ہے اس کے قاف واو میم. قواما یقوم قوامن، تو اس سے پھر چینجنگ ہو کے بنتا ہے قام یقوم قیامن، یعنی کھڑا ہونا، ذمہ دار ہونا، نگرانی رکھنا، سیدھا ہونا، یا کوئی چیز برقرار رہنا، قائم رکھنا، قائم ہونا. اور پھر یہ استفعالہ کے پیٹرن پر جب جاتا ہے یہ بھی، تو پھر استقام یستقیم استقامتن، یعنی سیدھا ہونا بنا کسی جھکاؤ کے، یعنی ٹیڑھا پن نہ ہو اس میں، ایسا مستقیم ہمیں راستہ بتا جو جنت کی طرف جا رہا ہوتا ہے، ایسا مطمئن راستہ، اس راستے پہ ہمیں چلا. صراطا، اور یہاں پہ صراطا یہ بدل ہے اس صراطا کا، ٹھیک، تو یہ بھی منصوب ہے اور یہ ساتھ میں مضاف بن رہا ہے الذین کے لیے، ٹھیک. الذین اس میں موصول محلن مجرور مضاف الیہ، اور یہ معرفہ ہے تو صراطا بھی معرفہ بن جائے گا. الذین اس میں موصول اور محلن مجرور، تو الذین جب بھی اس میں موصول آتا ہے اس کا صلہ آتا ہے، صلہ جملہ فعلیہ ہوگا. جملہ فعلیہ آگے آ رہا ہے انعمتا. انعمتا نون عین میم اس کے روٹ ورڈ ہیں، اور یہ نعیم ینعم بھی ہوتا ہے اور نعم ینعم یا ینعم بھی ہوتا ہے، اور اس کے بھی دو مصدر ہیں، نعمن یا نعمتن، خوشحال ہونا یا تر و تازہ ہونا. جب یہ افعال یفعل افعال کے پیٹرن پہ جائے گا یعنی مزید بھی پہ، تو انعم ینعم انعامن، کسی کو خوشحال کرنا، نعمت دینا، یہ اس کے معنی ہو جائیں گے. اور یہاں پھر انعمتا یہ فعل ماضی کا صیغہ اور تا اس میں فاعل ہو گیا، یعنی تا مطلب تم. تو انعمتا تو نے خوشحال کیا، جن کو تو نے خوشحال کیا. تو علیہم اعلی حرف جر، اور یہ ہم تھا تو ہم سے ہم پڑھا گیا، کیونکہ اس ہا سے پہلے یا ساکن ہے تو یہ بھی پڑھنے میں ہم کر دیا گیا. تو یہ ہم جو ہے اس اعلی حرف جر کے لیے محلن مجرور، اور یہ ہم کس کی طرف لوٹ کے جا رہا ہے، یہ ہم یہ الذین کی طرف، ٹھیک ہے نا. الذین آپ کا جمع کا صیغہ ہے تو ہم جی ہم بھی جمع ہے، ٹھیک ہے. جن پر تو نے یعنی جن کو تو نے خوشحال کیا. غیر المغضوب علیہم، غیر جو ہے یہ دیکھیں مجرور ہے یہاں پہ. یہ مجرور کیوں ہے؟ یہ مجرور ہے الذین کے لیے بدل قرار دے سکتے ہیں آپ، یعنی صراطا غیری، یہ الذین کے لیے بدل الذین مضاف الیہ مجرور ہوا تھا نا محلن، اور یا پھر یہ ایک الذین کی صفات بھی کر سکتے ہیں، صفہ. الذین وہ لوگ جو غیری ہیں، دونوں میں سے کوئی بھی کر سکتے ہیں، صفہ بھی کر سکتے ہیں الذین کی، اور یا الذین کے لیے بدل بھی ہو جائے گا. تو دونوں کے حساب سے یہ مجرور آئے گا. اور پھر یہ غیری جب بھی آتا ہے تو اس کے بعد میں اسم ہوگا جو مضاف الیہ مجرور ہوگا. تو اس کے بعد میں اسم آ رہا ہے المغضوب، تو یہ بھی مضاف الیہ مجرور ہے. المغضوب ہے یہ اسم المفعول کا صیغہ ہے. ال کی وجہ سے یہ معرفہ ہے، اور یہ اس کے جو روٹ ورڈ ہیں غین ضاد اور با، اس کے روٹ ورڈ ہیں. اور فعل ماضی میں ہوتا ہے غضبا، اور فعل مضارع اس کا ہوتا ہے یغضب، اور اس کا مصدر غضبن.
यानी गुस्से में होना, गुस्से में आना। और जब ये मग़दूब के साथ अला प्रीपोज़िशन आ जाता है, तो फिर ये मुतअद्दी हो जाता है, ठीक? मुतअद्दी यानी किसी पर गुस्सा करना। एक तो है गुस्से में होना खुद, अब है कि गुस्सा करना किसी पर। और हिम यहाँ पे अला के बाद में ये ज़मीर मुत्तसिल महल्लन मजरूर, जार मजरूर हो जाएगा, मुतअल्लिक़ हो जाएँगे। तो असल में ये जो मुतअल्लिक़ है ना, इसको क्या कहेंगे कि मग़दूब तो इस्मुल मजहूल का एक नाइबुल फ़ाइल होता है, क्योंकि ये मजहूल का सीगा है। मजहूल से ये इस्मुल मफ़ूल बनता है। गैरिल मग़दूब, वो गैर मग़दूब हों। अब ये यहाँ पे बताया जा रहा है कि जो खुशहाल लोग हैं, वो कौन-कौन हैं? वो ऐसे लोग हैं जो गैर मग़दूब अलैहिम, जिन पर तू गुस्सा कभी नहीं किया। ठीक? वलद्दाल्लीन, और वाव हर्फ़ अत्फ़, और ला जो है ये ला ताकीद के लिए है और जोर देने के लिए, क्योंकि गैर तो आ गया पहले ही, तो फिर ला आ गया, इसका मतलब और जोर। और ना ही वो अद्दाल्लीन, अल की वजह से ये मारिफा है, और अद्दाल्लीन, अब दाद लान लाम इसके रूट वर्ड हैं। और ये दलाला यदलिलु से दल्ला यदिल्लु, दलालन या दलालतन, यानी गुमराह होना या किसी रास्ते की तलाश में भटकना, दोनों इसके माने हैं। और फिर दालुन जो होता है, ये इस्मुल फ़ाइल है, और इससे फिर ये जमा का सीगा होता है दालूना मरफ़ू हालत में, और दालीना ये मंसूब और मजरूर हालत में या से। अब यहाँ पे इसकी हालत क्या है? इसकी हालत मजरूर है, क्योंकि ये अल मग़दूबी पे मातूफ़ हो जाएगा, वाव हर्फ़ अत्फ़, ठीक? तो मातूफ़ और मातूफ़ अलैह जो होते हैं, उनकी हालत भी एराब एक ही जैसा होता है। यहाँ पे अल मग़दूब और अद्दाल्लीन दोनों इस्म अल्लाह ताला ने इस्तेमाल किए हैं, और इस्म में कोई टाइम नहीं है, कोई पीरियड नहीं है, कोई ज़माना नहीं होता। ये हमेशा के लिए होता है। और इससे पहले जो इस्तेमाल किया है वो एक फ़िल है, फ़िल माज़ी, अनअमता, जिन पर अल्लाह ताला ने इनाम किया। तो अल्लाह ताला ने यहाँ पे 3 तरह के रास्ते बताए हैं। सबसे पहला वो, यानी उन लोगों का रास्ता, या अल्लाह जिन पर तूने इनाम किया, ना उन लोगों का रास्ता जिनसे तू नाराज़ हुआ या जिनसे तू नाराज़ होता है, और ना ही उन लोगों का रास्ता जो गुमराह हुए या गुमराह होते हैं। तो फ़हाउलाई लिअब्दी व लिअब्दी मा सअल। ये हमारा आज का पूरा एनालिसिस हुआ। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें इसको समझ कर पढ़ने की तौफ़ीक दे, और फिर इस पे अमल करने की तौफ़ीक दे, और सही रास्ते पे अल्लाह ताला हमें चलाए। उस रास्ते पे जो रास्ता अल्लाह ताला ने पसंद किया है, और जिस रास्ते पे चलने वालों को अल्लाह ताला ने हमेशा खुशहाल रखा है। आमीन सुम्मा आमीन। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, व अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून, व सलामुन अलल मुरसलीन, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बारकल्लाहु फ़ीकुम।